नौजवान ने उसके सरापे पर गहरी निगाह डाली। नहीं तो मुसलमान हो इसीलिए अनाड़ीपन का मुजाहिरा कर रहे हो। खैर, मुझसे खौफजदा होने की जरूरत नहीं, मेरा नाम बिरकाई खान है। उसने ढारस बंधाई। शायद तुम ठीक ही कहते हो कि तुमसे खौफजदा होने की जरूरत नहीं, तुम रिवायती मंगोल नहीं दिखाई देते। मतीउद्दीन उसके लहजे से संभल चुका था। वो खुद को आने वाली किसी भी मुसीबत से निमटने के लिए तैयार करने में मसरूफ था। लगता है अब तुम्हारे अज़ाइम जारहियत की तरफ कदम बढ़ाने लगे हैं। बिरकाई खान ने उसकी निगाहों में मज़ाहमत की किरणें देख ली थी। मतीउद्दीन अब कदरे हैरत से उसकी सूरत देखने पर मजबूर हो गया था। तुम क्या चीज हो? दिल की बात आंखों से पढ़ लेते हो। मतीउद्दीन उलझे लहजे में बोला। तुम्हारी बात सुनकर मुझे बेहद खुशी हुई है कि तुमने मेरी सलाहियत के लिए अच्छे अल्फाज का इंतखाब किया है। ये सलाहियत जावेदानी आसमान की बख्शी हुई है, जिस पर कभी कभार मैं खुद भी दंग रह जाता हूँ। क्या तुम मेरे साथ दोस्ती करना पसंद करोगे? बिरकाई खान ने मुस्कुराते हुए पूछा। यकीनन। मतीउद्दीन ने उसकी पेशकश का खैर मकदम किया। मुझे तुम्हारी दोस्ती पर नाज होगा कि मैं एक निगाह शनास रफीक के साथ जिंदगी के आइंदा पल बिता सकूं। बिरकाई खान ने उसकी जानिब अपना हाथ बढ़ा दिया। मतीउद्दीन ने उस हाथ को पकड़कर उसे अपनी जानिब खींचकर उसे अपने गले लगा लिया। दोनों की इस अचानक मुलाकात ने उन्हें गहरी दोस्ती के बंधन में बांध के रख दिया। एक ऐसी दोस्ती जिसमें आइंदा आने वाले बरसों में कई लाजवाल मोड़ पे नहा थे। अब तो उसका नाम बता दो, बिरकाई खान ने मुंह बिसोर कर कहा, जिस पर मोतीउद्दीन ने जोरदार कहकहा लगाया। फिर वो दोनों एक दूसरे के साथ छेड़खानी करते हुए वहां से आगे बढ़ गए। 636 हिजरी के आखिर में फातिमा का मामूजाद भाई जमालुद्दीन अल मराही उसे मिलने दमिश्क आया। वो सुल्तान मिस्र सैफुद्दीन अबू बकर अय्यूबी अल मुल्कुल आदिल सानी के दरबार में एक मुअज़्ज़ज़ ओहदेदार था। सुल्तानुल मुल्क आदिल सानी अपने बाप अल मुल्कुल कामिल की वफात के बाद 635 हिजरी में सुल्तान मिस्र बना था। उसकी उम्र अभी 13 बरस की थी कि उसे सुल्तान मिस्र बना दिया गया। ये सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के भाई अल मुल्कुल आदिल अव्वल का पोता था। दरबारी उमूर से उसे कोई शुद्ध-बुद्ध नहीं थी। वो सारा दिन मुख्तलिफ अनवा की तफरीहों में मगन रहा करता और उमूर सल्तनत ताबुक दरबारी ओहदेदार और उमरा संभालते। जमालुद्दीन अल मराही भी उन्हीं खास ओहदेदारों में से एक था। वो दमिश्क के सुल्तान अल मुल्क सालेह इस्माइल अय्यूबी से मिलने आया था। सिफारत से फरागत पाकर उसका दिल फातिमा से मिलने को चाहा तो वो उसके घर चला आया। फातिमा उसकी गैर मुतवक्के आमद पर जहां मुतहय्यर हुई वहां उसे बेहद खुशी हुई। सारा दिन पुरानी यादों और किस्सों की नजर हो गया। अचानक जमालुद्दीन अल मराही ने अली बिन वरका के बारे में पूछ लिया तो फातिमा ने उसका हुस्न सुलूक बयान करना शुरू कर दिया। महमूद बेबरस भी इसी असना में वहां पहुंच गया था। फातिमा ने जब अपना किस्सा खत्म किया तो महमूद बेबरस ने अली बिन वरका की अपने आका बंद कदारी की दास्तान उसके सामने गोशगुजार कर दी। जमालुद्दीन अपने फूफीजाद भाई अली बिन वरका की नाशाइस्ता हरकत पर बड़ा मगमूम हुआ। फातिमा ने अपने भाई की नापसंदीदा हरकत पर तासुफ का इजहार किया था। जमालुद्दीन अल मराही महमूद बेबरस में खासी दिलचस्पी ले रहा था। जब उसे ये मालूम हुआ कि महमूद बड़ी महारत से मिस्री अरबी जबान में भी बात कर सकता है तो उसने फरमाइश की कि वो उसके साथ मिस्री जबान में बात करे। जब महमूद बेबरस ने बातचीत शुरू की तो वो दंग रह गया कि उसके लहजे में जरा भी अजनबियत मौजूद नहीं थी। वो उसकी खूबी से मुतासिर हुए बिना ना रह सका। बातों बातों में मगरिब की नमाज का वक्त हो गया। फातिमा का शौहर अबू मसूद भी लौट आया। महमूद बेबरस नमाज के लिए वहां से उठ गया। फातिमा उन दोनों के लिए खाने का इंतजाम करने में मसरूफ हो गई। अबू मसूद और जमालुद्दीन में हुकूमती उमूर पर बातचीत होती रही। जमालुद्दीन अल मराही ने अगली सुबह वापसी का बताया तो अबू मसूद खासा जिज़्बिज़ हुआ। उसका इसरार था कि वो कम से कम एक हफ्ता तो उनके पास रहता। रात को जमालुद्दीन अल मराही जब अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था तो महमूद बेबरस उसके पास चला आया कि शायद उसे किसी चीज की जरूरत हो या दबवाने की हाजत हो। जमालुद्दीन ने उसे मना करते हुए फातिमा को बुलाने के लिए कहा। महमूद ने फातिमा को जमालुद्दीन का पैगाम दिया तो वो उसके पास चली आई। जमालुद्दीन ने उसे बैठने का इशारा किया। फातिमा ने एक तकिया दीवार के साथ लगाया और उस पर टेक लगाते हुए उसके बिलमुकाबिल बैठ गई। फातिमा बहन, जमालुद्दीन कदरे तवक्कुफ से बोला, मैंने तुम्हारे घर का हाल बगौर देखा है, जो कि तुम्हारी महरूमियों और इफलास की दास्तान चीख चीख कर सुना रहा है। मुझे बेहद अफसोस है कि तुमने ऐसे में कभी अपने इस भाई को याद नहीं किया। जमालुद्दीन, फातिमा उसकी बात पर धीमा सा मुस्कुराई। मैं नहीं समझती कि महरूमियां और इफलास कभी हमारे घर में दाखिल हो पाए हों। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें बेहतर जिंदगी से नवाजा है। मुझे ऐसी इमारत कभी नहीं चाहिए थी जो मुझे अपने भाई जैसा मगरूर और जालिम बना देती। मेरे पास मोहब्बत, दिल के सुकून और आजिज़ी और इनकिसारी जैसी नेमतें हैं जिनका अक्सर उमरा के पास फुकदान होता है। फातिमा बहन,
जमाल उद्दीन बोला, तुम सही कहती हो, मगर दुनिया के कुछ न कुछ लवाजमात भी होते हैं। मुझे तुम्हारे अफकार पर फख्र है, मगर तुमने अपने बाद के लोगों के बारे में भी कुछ सोचा है? क्या मतलब? तुम क्या कहना चाहते हो? फातिमा चौंक पड़ी। मेरा इशारा बैबरस की जानिब है, जमालुद्दीन ने कहा। साफ साफ कहो, मैं कुछ समझी नहीं। फातिमा उसकी बात पर उलझ सी गई। बैबरस की उम्र तकरीबन कितनी होगी? जमालुद्दीन ने एक नया सवाल कर दिया। मेरे ख्याल में वो 17वें बरस में कदम रख चुका है। फातिमा सोचते हुए बोली, तुमने कभी उसके बारे में कुछ सोचा है कि वो आने वाले वक्त में क्या करेगा? उसका जरिया मौश क्या होगा? जमालुद्दीन ने पूछा। फातिमा उसकी बात सुनकर परेशान सी हो गई। इस जानिब मुझे कभी सोचने का ख्याल नहीं आया। मैं अबू मसूद से मशवरा करूंगी कि वो उसे सिफारिश करके दरबार में काम दिलवा दे। फातिमा जैसे खुद से बातें कर रही थी। फातिमा बहन, जमालुद्दीन तेजी से बोला, ये ख्याल दिल से निकाल दो कि अबू मसूद की सिफारिश पर उसे कोई ढंग का काम मिल सकेगा। अगर तुम्हारे शौहर में ऐसी कोई काबिलियत होती तो वो आज तक इस मामूली ओहदे पर ही न टिका रहता। जमालुद्दीन का लहजा आखिर में कड़वा हो गया था। तुम किसी हद तक सही कहते हो, मगर मैं ऐसे में और क्या सोच सकती हूँ? फातिमा जिद सी हो गई। देखो फातिमा बहन, जमालुद्दीन सीधा होता हुआ बोला, तुम्हारे पास कोई खजाना तो है नहीं कि तुम आने वाले कल में निकाल कर बैबरस के हवाले कर दो कि वो तिजारत कर सके, और ना ही तुम्हारे शौहर के मरासिम की कोई ऐसी नौयत है कि तुम उसे कोई अच्छा ओहदा दिलवा सको। वो यकदम खामोश सा हो गया। तुम बोलते रहो, मैं तुम्हारी बात समझ रही हूँ। फातिमा उसकी जानिब गौर से देख रही थी। मेरे पास एक छोटी सी तजवीज है जिसकी बदौलत तुम्हारे बेटे को एक अच्छा और रोशन मुस्तकबिल मुयस्सर आ सकता है। जमालुद्दीन ने कहा, मैं तुम्हारी तजवीज सुनने के लिए बेताबी का मुजाहिरा करूं, या अब तुम जानबूझकर बात में असरारियत पैदा करने पर तुले हो? फातिमा ने उस पर तंज किया। ओ, बुरा मत मानना फातिमा बहन। जमालुद्दीन खिसियाना होकर दांत निकालने लगा। सुल्तानों के दरबार में रहकर कुछ ऐसी आदत पड़ गई है कि बात करते में दाएं बाएं बहक जाता हूँ। तमहीद बांधना वहां तो मजबूरी होती है, मगर आम जिंदगी में भी इसकी आदत पड़ गई है। हाँ, तो मैं कह रहा था कि मेरे पास एक तजवीज है। अगर बैबरस को मेरे साथ मिस्र भेज दो तो मैं इसे अपने दरबार में किसी अच्छे ओहदे पर पहुंचा सकता हूँ। मैंने इसमें एक उम्दा सलाहियत देखी है जो कि इसे एक दिन किसी अच्छे मकाम पर पहुंचा देगी। ये सुनकर जैसे फातिमा के दिल पर चोट लगी। मगर ये कैसे हो सकता है? मैं उसके बगैर रहने का अब तसव्वुर भी नहीं कर सकती। फातिमा उसकी बात सुनकर मजीद परेशान हो गई। देखो बहन, जमालुद्दीन समझाते हुए बोला, बच्चों के आला और रोशन मुस्तकबिल के बारे में वालिदैन उस वक्त से सोचना शुरू कर देते हैं जब वो उनकी गोद में गुलकारियां मारते हैं। फिर एक वक्त ऐसा आता है जब वालिदैन को बच्चों की अमली जिंदगी के मैदान में उतरना पड़ता है, तो उस वक्त वो फराख दिली का मुजाहिरा करते हुए उन्हें मुआवनत देते हैं, उनकी हौसला अफजाई करते हैं। मैं समझता हूँ बैबरस की अमली जिंदगी का वक्त अब शुरू हो चुका है। तुम्हें इसे घर में बिठाकर निखट्टू बनाने की बजाय किसी काम धंधे में लगाकर इसे अजनबियों के दरमियान तन्हा भेज देना चाहिए, ताकि वो अपने किरदार की तामीर कर सके, अपने मुस्तकबिल की अहमियत से आगाह हो जाए और कोई हदफ मुकर्रर करके उसकी जानिब बढ़ना शुरू कर दे। अगर तुमसे उसकी जुदाई बर्दाश्त नहीं होती तो तुम भी उसके हमरा मिस्र चली चलो। अपने बेटे को अपनी निगाहों के सामने रखो और उसकी तरक्की अपनी आंखों से देखो। मिस्र नहीं। फातिमा यकलख्त घबरा गई। मैं दमिश्क से बाहर नहीं जा पाऊंगी। तुम तो जानते हो मैं यहाँ इसी घर में पली बढ़ी, जवान हुई, फिर एक दिन ब्याह के मैके चली गई। मैके वालों ने जब घर बदर किया तो मैंने दोबारा इसी घर में आकर पनाह ली थी। इसी घर में मेरी आंखों के सामने मेरे वालिदैन गुजर गए और उनके बाद मैंने जवानी से बुढ़ापे तक का सफर यहीं तय किया। अब मैं आखिरी उम्र में मिस्र चली जाऊं, ये मुझसे कभी नहीं होगा। तुम्हें अपने बेटे की जिंदगी बनाने के लिए यह कुर्बानी तो देना होगी। जमालुद्दीन बोला, तुम अगर कुछ कर सकते हो तो यही कर दो। तुम सुल्तान दमिश्क से सिफारिश करके बैबरस को कोई ओहदा दिलवा दो। फातिमा का लहजा रुंद सा गया। फातिमा बहन, जमालुद्दीन फैसलाकुन लहजे में बोला, दमिश्क में किसी सिफारिश की मैं तुम्हें कोई तिफल तसल्ली नहीं दूंगा। मैं यहाँ महज हुकूमती काम के सिलसिले में आया हूँ। दरबार तक रसाई तो जरूर है, मगर यहाँ मेरी सिफारिश की कोई हैसियत नहीं। अलबत्ता मिस्र में जो चाहूंगा कर सकूंगा। ठीक है, तुम्हारा बेहद शुक्रिया कि तुमने मेरी तवज्जो एक जरूरी मामले की जानिब मबजूल कराई जिससे मैं बेखबर थी। मैं खुद ही कोई तदबीर कर लूंगी, शायद कोई सबील निकल आए। फातिमा ने जवाब दिया। जमालुद्दीन उसकी बात सुनकर खामोश हो गया। इसी असना में अबू मसूद भी वहां आ गया। वो किसी काम के सिलसिले में बाहर गया हुआ था। जमालुद्दीन ने बात को खत्म करने की बजाय मजीद बढ़ा दिया। काफी देर तक उन तीनों में गर्मा गर्म बहस जारी रही। अबू मसूद ने फातिमा को समझाया कि जमालुद्दीन का मौक़िफ़ दुरुस्त है। दमिश्क की बजाय मिस्र में बैबरस को अच्छे मौके मिल सकेंगे। बातों बातों में तहज्जुद का वक्त हो गया। अबू मसूद ने सुबह दरबार हाजिरी का उज़्र पेश करते हुए वहां से रुखसत ली। फातिमा भी जमालुद्दीन को वहां तन्हा छोड़कर उठ गई ताकि वो कुछ देर सोच सके।
فاطمہ مہمان خانے سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی آئی۔ یہاں بھی کچھ دیر ابو مسعود نے اسے سمجھانے کی کوشش کی، مگر وہ بیبرس کو خود سے جدا کرنے پر آمادہ نہیں تھی۔ کافی دیر تک ان دونوں میں حیل و حجت چلتی رہی۔ بالآخر فاطمہ نے فیصلہ کر لیا کہ اسے بیبرس کے روشن مستقبل کے لیے عارضی جدائی کا صدمہ برداشت کر لینا چاہیے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مطیع الدین اور منگول نوجوان برقائی خان میں قربت بڑھتی چلی گئی۔ برقائی خان بلا روک ٹوک اس کے گھر آنے جانے لگا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے بغیر خود کو ادھورا محسوس کیا کرتے۔ رسیدہ نور الدین کو ان دونوں کی دوستی پر بڑا ناز تھا۔ مطیع الدین سے برقائی خان نے کئی بار پوچھا کہ وہ کس حسینہ کے پیچھے دیوانہ ہوا پھرتا ہے، مگر مطیع الدین لاشعوری طور پر اسے کچھ بتانے سے گریز کرتا رہا۔ برقائی خان نے کبھی بھی اس پر دباؤ نہیں ڈالا اور نہ ہی اصرار کیا کہ وہ اسے اس بارے میں صحیح بتائے۔ حالانکہ جس گھر میں وہ کودا تھا اس کے بارے میں معلومات حاصل کر لینا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ وہ دونوں اکثر ریچھ اور بھیڑیوں کے شکار پر دریائے والگا کے ملحقہ جنگلوں میں چلے جاتے تھے۔ یہ برف کا جنگل کہلاتا تھا کیونکہ یہاں کے درخت ہمیشہ برف سے لدے رہتے۔ برف میں سفید ریچھ اور سفید بھیڑیوں کو ڈھونڈتا اور پھر انہیں اپنے نوکیلے نیزے کا نشانہ بنانا بڑا دشوار کام سمجھا جاتا تھا۔ منگولوں کے لیے یہ کام عام سی بات تھی۔ ان کے بچے ابتدائی عمر میں ہی اس کام کی تربیت پاتے تھے۔ برقائی خان کی عقاب جیسی نگاہوں سے جانور بھی پناہ مانگتے تھے۔ مطیع الدین اس کی صلاحیت کی اکثر داد دیے بغیر رہ نہ پاتا۔ حسب عادت وہ آج پھر شکار کی نیت سے الصبح گھر سے روانہ ہوئے۔ برقائی خان والگا کے جنگل سے اکتاہٹ محسوس کر رہا تھا۔ اس نے ضد کی کہ وہ سرکیشی پہاڑوں پر چلیں گے جہاں دوسرے کئی خونخوار جانور موجود ہوتے ہیں۔ مطیع الدین نے پہل تو انکار کیا، مگر وہ اس کی ضد کے سامنے زیادہ دیر جم نہ سکا۔ اسے سرکیشی پہاڑی پر چلنا ہی پڑا۔ یہ دریائے والگا کے جنگل سے قریباً 100 کوس دور تھی۔ وہاں تک پہنچنے کے لیے کم از کم نصف دن خرچ ہو جاتا تھا، جبکہ پہاڑی پر چڑھائی باقی نصف دن ہڑپ کر جاتی تھی۔ بڑے مشکل حالات میں ہی منگول ادھر کا رخ کیا کرتے تھے جب والگا کے جنگل میں شکار ختم ہو جاتا۔ البتہ منگولوں کا ایک قبیلہ اس پہاڑی پر ہر ہفتے روانہ ہوتا تھا۔ یہ منگول سمنائی کہلاتے تھے۔ ان کا ذریعہ معاش ہی ریچھ اور بھیڑیے تھے۔ وہ ان کو شکار کرنے کے بعد ان کی کھالیں بڑی نفاست سے اتار لیا کرتے اور انہیں سرائے لا کر مناسب داموں میں فروخت کر دیتے۔ انہی لوگوں سے منگول تاجر کھالیں خرید کر دوسرے شہروں میں جاتے تھے۔ سمنائی قبیلے کے بارے میں مشہور تھا کہ ان کا شکار چھپنے کی کوشش کرے تو وہ اپنے مخالف کو نہ صرف جان سے مار دیتے تھے بلکہ اس کی کھال اتار کر اپنے جوتے بنوایا کرتے۔ وہ اسی بارے میں بڑی مسرت سے بتاتے کہ انسانی کھال کے جوتے ہر قسم کی سردی کو زائل کر دیتے ہیں۔ سرکیشی پہاڑی کے علاوہ دوسرے کئی پہاڑی علاقوں پر ان کے مسکن تھے۔ شدید ترین سردی میں رہنا بڑی ہمت کی بات تھی۔ وہ شہروں کی زندگی کو عیاشی کہا کرتے تھے۔ برقائی خان نے چلتے وقت جب سمنائی قبیلے کے بارے میں مطیع الدین کو بتایا تو جہاں اسے ان کی دشوار ترین زندگی پر حیرت ہوئی، وہیں ان کا طرز عمل جان کر ان کے بدن میں خوف کی ایک لہر دوڑ گئی۔ انہوں نے چھوٹے قد کے گھوڑے ہمراہ لیے اور اپنی منزل کی جانب بڑھنے لگے۔ یہ گھوڑے لمبے لمبے بالوں کے باعث عربی گھوڑوں سے مختلف ہوتے ہیں۔ ان کے جسم پر قدرتی طور پر اضافی چربی چڑھی ہوتی ہے اور ان کی ٹانگیں لمبے لمبے بالوں سے ڈھکی رہتی ہیں، جس کے باعث وہ شدید ترین سردی کو برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ انہی گھوڑوں کی پشت پر بیٹھ کر چنگیز خان نے سلطنت خوارزم روند ڈالی تھی۔ تینوں گھوڑے برف کے میدان میں اپنے سم دھساتے ہوئے سرکیشی پہاڑی کی جانب بڑھتے رہے۔ دوپہر ڈھلنے تک وہ سرکیشی پہاڑی کے دامن میں پہنچ گئے تھے۔ مطیع الدین نے سر اٹھا کر عقب میں دیکھا تو اسے برف کے طویل میدان کے سوا اور کچھ دکھائی نہیں دیا۔ سورج آسمان پر موجود تو تھا، مگر اس کی بے رونق ہلکی دھوپ برف کا بھی کچھ نہیں بگاڑ پا رہی تھی۔ البتہ برف کے میدان پر دھوپ طلائی رنگت بکھیر کر اسے ضرور دلکش بنا رہی تھی۔ کہیں کہیں اونچے درخت بھی دکھائی دیتے جو برف سے ڈھکے پڑے تھے اور دھوپ کی ملمہ سازی کا لاجواب شاہکار بنے ہوئے تھے۔ ایسے مناظر مطیع الدین نے محض سن رکھے تھے، اسے انہیں کھلی آنکھوں سے دیکھنے کا موقع نہیں مل پایا تھا۔ آج وہ قدرت کے ان حسین و لطیف نظاروں سے محظوظ بھی ہو رہا تھا۔ اسے بھی کبھی کبھار یہ دنیا زمین پر نہیں آسمان پر محسوس ہوتی۔ برقائی خان اس کے چہرے پر ایک آدھ نظر ڈالتا اور اسے مسحور پا کر زیر لب مسکرا دیتا۔ جب برقائی خان نے اسے بتایا کہ اب پہاڑی پر چڑھنے کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے تو مطیع الدین کوہکاف کے تخیل سے نکل کر محتاط ہو گیا۔ انہوں نے اپنے تینوں گھوڑوں کو ترتیب سے قطار میں چلانا شروع کر دیا۔ وادی کا سفر تو انہوں نے گھوڑوں کی پیٹھ پر طے کیا تھا، مگر چڑھائی میں انہیں پیدل چلنا تھا۔ اکثر راستے بے حد دشوار اور غیر متوازن تھے جن سے پھسل جانے کا خطرہ تھا۔
برقعی خان نے اسے خصوصی طور پر ان راہوں کے بارے میں قبل از وقت آگاہی دینا مناسب سمجھی۔ جو ہی ایسا کوئی رستہ قریب ہوتا تو وہ خبردار کر دیتا۔ اس نے صاف الفاظ میں متنبع کر دیا کہ یہاں سے گزرنے والے کی لاش تک نہیں مل پاتی۔ ان راستوں کے ہمراہ کئی گہری کھائیاں منہ کھولے انہیں اپنی جانب کھینچ رہی تھیں۔ وہ دونوں مسلسل مسافت کے بعد سورج ڈھلنے سے پہلے ہی اپنی مقررہ جگہ پر پہنچ گئے۔ یہیں انہوں نے اپنے خیمے لگانا تھے۔ رات بسر کرنے کے بعد اگلی صبح وہ جانوروں کے شکار پر نکل پڑتے۔ برقعی خان نے تیسرے گھوڑے کی پیٹھ پر رکھے ہوئے بڑے تھیلے کو اتارا اور اس میں سے ایک بڑا خیمہ نکالا جو سنہری رنگت کا تھا۔ دونوں دوست مل کر خیمے کو برف میں گاڑنے لگے۔ مطیع الدین نے دن بھر کی مسافت کے دوران تھکن محسوس نہ کی۔ خیمے لگتے ہی بھوک اور تکان دونوں اس پر حملہ آور ہو گئیں۔ اس نے بھوک کی شدت کا ذکر جب برقعی خان سے کیا تو اس نے قہقہ لگا کر کھانے پینے کا سامان نکالا اور پھر دونوں اپنے خیموں کے دامن میں کھانا کھانے لگے۔ کھانے سے فراغت پاتے ہی مطیع الدین ایک بستر پر دراز ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں نیند کا خمار دکھائی دینے لگا۔ برقعی خان اسے یوں ہی چھوڑ کر خیمے سے باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر گزر گئی تو مطیع الدین کو اس کا خیال آیا کہ برقعی خان کہاں چلا گیا ہے۔ اس خیال کے کونتے ہی اس کی نیند کافور ہو گئی۔ اس نے بستر چھوڑا اور باہر نکل آیا۔ رات ہو چکی تھی اور ہر سو چاند کی مدھم سی چاندنی پھیلی ہوئی تھی۔ اس نے چاروں جانب نگاہ دوڑائی مگر برقعی خان کا دور تک پتہ نہیں تھا۔ تینوں گھوڑے اپنی جگہ بندھے تھے۔ مطیع الدین کچھ فاصلے تک چاروں جانب اسے تلاش کرتا رہا مگر وہ یوں غائب ہو چکا تھا جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ جانے کیوں مطیع الدین کو خوف سا محسوس ہونے لگا۔ وہ سردی سے کانپتا ہوا واپس اپنے خیمے پر لوٹ آیا۔ شدید سردی کے عالم میں وہ خیمے کے اندر بیٹھنے کی بجائے باہر بیٹھا برقعی خان کی راہ تک رہا تھا۔ اگلی صبح جب جمال الدین کو ابو مسعود نے بتایا کہ وہ فاطمہ کو راضی کر چکا ہے تو کامیابی کی مسرت سے اس کا چہرہ دمک اٹھا۔ فاطمہ نے آنسوؤں کے جلوں میں بیبرس کو تیار کیا اور اسے مصر روانگی کی خبر دی۔ بیبرس اس فوری فیصلے پر ششدر رہ گیا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اسے اگلی صبح جمال الدین کے ساتھ ہی رخصت ہونا پڑے گا۔ فاطمہ نے اسے جی بھر کے پیار کیا اور نرمی سے سمجھایا کہ اسے ایک جگہ ٹھہر کر زندگی کو منجمد نہیں کرنا چاہیے بلکہ کسی اچھے مقام کی جانب قدم بڑھاتے رہنا چاہیے۔ یہ دوری محض عارضی ہوگی۔ جب وہ کسی مقام تک پہنچ گیا تو وہ خود اس کے پاس چل کے آئے گی۔ بیبرس کا دل بے حد مغموم تھا۔ وہ کسی بھی صورت میں ماں جیسی شفیق مالکن سے جدا ہونے کا تصور نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے پہلے تو مصر جانے سے صاف انکار کر دیا کہ وہ اسے تنہا چھوڑ کر کہیں نہیں جائے گا مگر فاطمہ اپنے دل کو تھامے اسے سمجھاتی رہی۔ بیبرس کو مصر بھیجنے اس کا من بھی راضی نہیں تھا مگر وہ اپنے شوہر سے وعدہ کر چکی تھی کہ وہ ہر قیمت پر بیبرس کو مصر بھیجے گی تاکہ اس کا مستقبل اندھیروں سے نکل کر تابناکی کی جانب رواں ہو۔ صبح کے پہلے پہر بیبرس کا ضروری سامان باندھ کر اسے روانہ کر دیا گیا۔ چلتے وقت فاطمہ نے بیبرس کو حکم دیا تھا کہ وہ جمال الدین کے ساتھ خوش خلقی سے پیش آئے اور اس کی حکم عدولی کا مرتکب نہ ہو۔ فاطمہ اور ابو مسعود دونوں اسے قافلے میں سوار کرانے ساتھ آئے تھے۔ جب تک قافلہ روانہ نہیں ہو گیا فاطمہ بیبرس کو پند و نصائح کرتی رہی۔ جب قافلہ روانہ ہوا تو فاطمہ کی آنکھیں چھلک پڑیں۔ اس نے تیزی سے دوسری جانب منہ پھیر لیا، کہیں اس کے آنسو بیبرس کی راہ میں رکاوٹ نہ بن جائیں۔ جمال الدین نے ہاتھ ہلا کر اسے خدا حافظ کہا۔ بیبرس گردن موڑے ان دونوں کی جانب حسرت سے دیکھتا رہا۔ وہ کیسے آقا تھے جنہوں نے اس کی غلامی کو فرزندی میں بدل ڈالا اور اس کے دامن میں اتنی خوشیاں بھر دیں کہ وہ سابقہ تلخی اور کڑواہٹ کو بھول گیا۔ آج انہوں نے بیبرس کے روشن مستقبل کے لیے خود کو تنہا کر لینا گوارا کر لیا تھا۔ قافلہ کئی دن کی مسافت طے کر کے مصر کے دارالخلافہ قاہرہ جا پہنچا۔ جب بیبرس کو قاہرہ کی فصیل دکھائی دی تو اس کی نگاہ کے سامنے بند قداری کا چہرہ گھوم گیا۔ وہ اس کے ہمراہ کئی بار اس شہر آ چکا تھا مگر آج وہ یہاں بند قداری کے بغیر آیا تھا، ایک ایسے اجنبی کے ساتھ جو محض چند دن پہلے ہی اس کی زندگی میں داخل ہوا تھا اور اس نے آتے ہی بیبرس کی دنیا بدل ڈالی تھی۔ قیچاق سے شروع ہونے والا سفر ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ کوکیشیا، بلخ، دمشق، حماد اور اب قاہرہ۔ بیبرس صبر و تحمل سے جمال الدین کے ساتھ رہا۔ جمال الدین نے چند دن تک اسے اپنے پاس رکھا۔ بیبرس کے مشاہدے میں ایک بات آئی تھی کہ جمال الدین میں عمارت کا تکبر جہاں تھا وہیں اس کا سلوک اس کے ساتھ مناسب نہیں تھا۔ وہ اسے فاطمہ کا بیٹا نہیں بلکہ غلام سمجھتا تھا۔ توق غلامی اس کے گلے سے اترنے کے بعد دوبارہ اپنا حلقہ تنگ کر رہا تھا۔ بیبرس نے ایک دن جمال الدین سے بات کرنے کی کوشش کی۔ جمال ماموں، بیبرس نے اس کی توجہ اپنی جانب مبذول کی۔ کیا بات ہے؟ میں چند دن سے محسوس کر رہا ہوں کہ آپ مجھے جان بوجھ کر نظر انداز کر جاتے ہیں۔ کیا مجھ سے کوئی خطا سرزد ہو گئی ہے؟ جمال الدین نے
اس کی جانب غور سے دیکھا اور استہزائیہ لہجے میں بولا۔ بیبرس کو اس کے لہجے میں درشتی محسوس ہوئی۔ غلام کسی کی مجبوری اور بے بسی کا فائدہ اٹھا کر اس کی نگاہ میں ہر دل عزیز تو بن جاتا ہے، مگر اسے اپنی حیثیت کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے۔